अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूँ रमज़ीन और मैं हूँ सिद्रा मीर। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे 27 मार्च के जलसे के हवाले से। वजीर आज़म ने इससे मुतालिक अहम पैगाम दिया है। इमरान खान ने अवाम से 27 मार्च के जलसे में भरपूर शिरकत की अपील कर दी है। वीडियो पैगाम में कहा, डाकुओं के टोले ने 30 साल से मुल्क में लूट मार मचा रखी है। अब मुंतखब अरकान की बोलियां लगाई जा रही हैं। वज़ीर आज़म ने कहा, हम बदी के साथ नहीं, बदी के खिलाफ है। अल्लाह का हुक्म है कि अच्छाई के साथ खड़े होना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर अल्लाह का हुक्म है। कुरान में मुसलमानों को अल्लाह हुक्म देता है कि तुमने अच्छाई के साथ खड़े होना है और बुराई और बदी के खिलाफ खड़े होना है, और इससे एक माशरा जिंदा रहता है। खुलेआम सारी अवाम के सामने इसमें डाकुओं का टोला जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहा है, करप्शन कर रहा है, पैसे बाहर भेज रहा है, उसने इकट्ठे होके पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स यानी पब्लिक के नुमाइंदे जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, उनकी ज़मीर की कीमतें लगाई हैं, उनको ख़रीद रहे हैं, खुलेआम ख़रीद रहे हैं। मैं ये चाहता हूँ कि सारी मेरी कौम 27 तारीख को मेरे साथ निकले, सिर्फ एक पैगाम देने के लिए कि हम बदी के साथ नहीं हैं, हम बदी के ख़िलाफ़ हैं। हम इस मुल्क में ये जो जुर्म हो रहा है, मुल्क की जमहूरियत के ख़िलाफ़, कौम के ख़िलाफ़, अवाम के ख़िलाफ़, कि आप चोरी के पैसे से पब्लिक के नुमाइंदों के ज़मीर ख़रीद रहे हो, कौम इसके ख़िलाफ़ है। और मैं चाहता हूँ कि कौम निकले मेरे साथ 27 तारीख को, और सारे पाकिस्तान को पता होना चाहिए कि आगे से किसी की जुर्रत नहीं होनी चाहिए कि इस तरह हॉर्स ट्रेडिंग करके इस मुल्क की जमहूरियत को और कौम को नुकसान पहुँचाए। शुक्रिया। परेड ग्राउंड में पीटीआई को जलसे की इजाज़त दे दी है। नून लीग ने अब तक दरख्वास्त नहीं दी। अगर कल कोई शरारत हो तो वजारत दाखिला जिम्मेदार नहीं होगी। लाहौर में वजीर दाखिला की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शेख रशीद ने कहा कि हमारे पास भी ऐसे लोग हैं जो कहीं नहीं जा रहे। पार्टी बदलने से इज्जत नहीं मिलती। जो फौज और अदलिया के खिलाफ सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा करेगा उसे नहीं छोड़ा जाएगा। परेड ग्राउंड में जलसे की इजाज़त दे दी है, और JUI ने जहां डिमांड की थी अपनी पुरानी जगह पे, उनको इजाज़त दे दी है। नून लीग ने अभी तक कोई दरख्वास्त नहीं की। पहले उन्होंने कहा था कि हम 24 को निकलेंगे, कल वो कह रहे हैं 25 या 26 को निकलेंगे। इंशाअल्लाह ताला तमाम हालात खैरियत से गुजरेंगे और पाकिस्तान की तारीख़ का तारीख़ी और अजीम तरीन जलसा इमरान खान 27 तारीख़ की शाम 4 बजे परेड ग्राउंड में करेंगे। फोर्थली, अगर उनके पास कुछ बंदे हैं हमारे नाराज़ हुए जिनको राज़ी करने की कोशिश हो रही है, तो हमारे पास भी उनके बंदे हैं जो नहीं जाएंगे। बड़ा दिलचस्प और एक अच्छा मुकाबला है, और आप अच्छी खबरें सुनेंगे आज के बाद से। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि शायद पार्टियां बदलने से कोई इज़्ज़त मिलती है, तो कोई इज़्ज़त नहीं मिलती। पाकिस्तान में इलेक्शन जल्दी भी हो सकते हैं। मुस्लिम लीग नून ने भी आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदाती रेफरेंस में अपना तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया। नून लीग ने सदाती रेफरेंस को वक्त का ज़िया, कबल अज़ वक्त और गैर ज़रूरी मश्क करार दे दिया। मज़ीद जानते हैं इस्लामाबाद में समा के नुमाइंदे ज़ुल्करनैन इकबाल से। ज़ुल्करनैन, मुस्लिम लीग नून के जवाब में मज़ीद क्या कुछ है? JUI और सुप्रीम कोर्ट बार के बाद अब मुस्लिम लीग नून का भी जवाब आ गया, जिसमें मुस्लिम लीग नून ने सदारती रेफरेंस को सिर्फ अदालत के वक्त का ज़िया करार दिया है। मुस्लिम लीग नून का अपने जवाब में कहना है कि आर्टिकल 63A और आर्टिकल 95 बिल्कुल वाज़े हैं, इनमें किसी किस्म का कोई इबाम नहीं है, इसलिए सदारती रेफरेंस की किसी भी सूरत गुंजाइश ही नहीं बचती थी। जवाब में यह भी कहा गया कि हर रुकन असम्बली को न सिर्फ वोट डालने का हक है, बल्कि गिनती में भी उसका वोट शुमार होगा। आइन में ये बात वाज़े लिखी गई है, इसलिए सदारती रेफरेंस के ऊपर समाअत करना और इन सवालात का जवाब देना ये गैर जरूरी और प्री मैच्योर एक्सरसाइज होगी। साथ ही साथ ये भी कहा गया कि सुप्रीम के पास कोर्ट के पास सिर्फ आइन में तशरीह का इख्तियार है, वो किसी भी सूरत आइन में तरमीम नहीं कर सकती। ये जवाब मुस्लिम लीग नून की जानिब से जमा करवाया गया है। जी ठीक है ज़ुल्करनैन, जिस तरह से आप हमें बता भी रहे हैं, नून लीग ने तहरीरी जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया है और नून लीग ने सदाती रेफरेंस को वक्त का ज़िया करार दिया है, और साथ में जवाब में ये भी कहा गया है कि हर रुकन कौमी असम्बली को वोट डालने का हक हासिल है। हर रुकन का डाला गया वोट गिनती में शुमार भी होगा। सदाती रेफरेंस
ریفرنس قبل از وقت اور غیر ضروری مشق ہے، جبکہ سپریم کورٹ کو آئین کی تشریح کا اختیار ہے، ترمیم کا نہیں۔ جواب میں نون لیگ کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے۔ تو مسلم لیگ نون نے بھی آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے صدارتی ریفرنس میں اپنا تحریری جواب سپریم کورٹ میں جمع کرا دیا ہے۔ نون لیگ نے صدارتی ریفرنس کو وقت کا ضیاع قرار دیا ہے، جبکہ قبل از وقت اور غیر ضروری مشق قرار دیا ہے۔ ساتھ میں جواب میں یہ کہا گیا ہے کہ ہر رکن قومی اسمبلی کو ووٹ ڈالنے کا حق حاصل ہے، ہر رکن کا ڈالا گیا ووٹ گنتی میں شمار بھی ہوگا، جبکہ صدارتی ریفرنس قبل از وقت اور غیر ضروری مشق ہے، سپریم کورٹ کو آئین کی تشریح کا اختیار ہے اور ترمیم کا نہیں، جواب میں یہ کہا گیا ہے۔ تو ذوالقرنین اقبال، آپ سپریم کورٹ کے باہر ہی موجود ہیں، انتظامات کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کون کون سے ارکان یہاں پر پہنچے ہیں، پارٹی رہنما یہاں پر؟ کیونکہ 1 بجے سماعت ہونی ہے، اس لیے ابھی سے جو سیاسی رہنما ہیں وہ بڑے رہنما ابھی تک تو نہیں پہنچے، البتہ نیر بخاری، نظیم افضل چند اور دیگر جو رہنما ہیں جو درجہ دوم کی قیادت ہے وہ سپریم کورٹ آنا شروع ہو گئی ہے۔ جو بڑے رہنما ہیں ان کی آمد کے حوالے سے ابھی تک کنفرم نہیں کیا گیا، تاہم جو سیکیورٹی اقدامات ہیں وہ پولیس کی جانب سے کافی کیا گیا۔ گزشتہ سماعت میں بھی چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی ظاہر کرنا پڑا تھا کہ عدالت میں بہت زیادہ رش ہے، جتنے لوگ کھڑے ہیں ان کو عدالت نے کمرہ دار سے باہر جانے کا کہا تھا کہ باہر اسپیکر ہے وہاں پر سنیں۔ اس لیے آج بھی کوشش پولیس کی جانب سے یہ کی جا رہی، جو سلیکٹڈ افراد ہیں صرف جن کا اندر جانا ضروری ہے انہی لوگوں کو گنجائش کے مطابق کمرہ عدالت کے اندر داخل ہونے کی اجازت دی جائے۔ اسپیشل جو پاسز ہیں جن کے پاس ہوں گے صرف ان کو ہی داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے کورٹ روم میں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ ذوالقرنین اقبال، اپڈیٹ کیا آپ نے۔ آئین کے آرٹیکل 63A سے متعلق صدارتی ریفرنس کی سماعت آج چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ کرے گا۔ سپریم کورٹ بار اور JUI نے ریفرنس پر جواب جمع کروا دیے۔ کسی رکن قومی اسمبلی کو ووٹ ڈالنے سے روکا نہیں جا سکتا۔ پارٹی ڈائریکشن کے خلاف ووٹ ڈالنے پر کوئی نااہلی نہیں۔ JUI نے آرٹیکل 63A کو غیر جمہوری قرار دے دیا۔ حکمران جماعت کے باغیوں پر آرٹیکل 63A کا اطلاق تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ سے پہلے ہوگا یا نہیں، اور کیا منحرف رکن کو تاحیات نااہل قرار دے دیا جائے گا؟ فلور کراسنگ سے متعلق صدارتی ریفرنس کی سماعت آج ہوگی۔ JUI اور سپریم کورٹ بار نے ریفرنس پر تحریری جواب جمع کرا دیے۔ سپریم کورٹ بار نے تحریری جواب میں کہا ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک میں آرٹیکل 95 کے تحت ووٹ ڈالنا رکن قومی اسمبلی کا انفرادی حق ہے، کسی سیاسی جماعت کا نہیں۔ آرٹیکل 63 کے تحت کسی بھی رکن قومی اسمبلی کو ووٹ ڈالنے سے پہلے نہیں روکا جا سکتا۔ آرٹیکل 95 کے تحت ڈالا گیا ہر ووٹ گنتی میں شمار ہوتا ہے، جو اب ہر رکن قومی اسمبلی اپنے ووٹ کا حق استعمال کرنے میں خود مختار ہے۔ آرٹیکل 63A میں پارٹی ڈائریکشن کے خلاف ووٹ ڈالنے پر کوئی نااہلی نہیں۔ JUI نے ریفرنس پر جواب میں موقف اختیار کیا ہے کہ اسپیکر کو اراکین کے ووٹ مسترد کرنے کا اختیار نہیں دیا جا سکتا۔ عدم اعتماد پر ووٹنگ سے پہلے ہی ریفرنس پر رائے دینے سے الیکشن کمیشن کا فورم غیر مؤثر ہو جائے گا۔ پارٹی کے خلاف ووٹ پر تاحیات نااہلی کمزور جمہوریت کو مزید کم تر کرے گی۔ عدالت پارلیمنٹ کی بالادستی ختم کرنے سے اجتناب کرے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کو صدارتی ریفرنس واپس کر دینا چاہیے۔ یہ معاملہ الیکشن کمیشن کا ہے، ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ اوریجنل فورم ہوگا اس میں الیکشن کمیشن، تو اگر سپریم کورٹ آج کوئی رائے دے دیتا ہے تو پھر اس اوریجنل فورم کا کیا ہوگا، اور پھر اگر رائے دے دیتا ہے تو پھر جب اپیل آئے گی تو اس میں کیا ہوگا کہ آپ رائے تو پہلے دے چکے ہیں اس معاملے میں۔ تو اس طرح کے معاملات ہیں جس میں جو ہے نا وہ اس وقت اس ریفرنس کو بغیر کسی جواب کے، بغیر آنسر کے ریٹرن کرنا میرا خیال ہے ریکوائرڈ ہے۔ یہ کوئی قانونی رائے نہیں ہے بلکہ ایک خوف کی فضا پیدا کرنے کی رائے ہے، اور اس میں سپریم کورٹ کو نہیں پڑھنا چاہیے۔ اور سپریم کورٹ بار کے جواب پر وزیر اطلاعات فواد چودھری کا رد عمل بھی آ گیا۔ انہوں نے ٹویٹ میں لکھا کہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ بار نون لیگ کا ماتحت ادارہ ہے۔ وکلاء تنظیموں کا کام سیاسی جماعتوں کا اعلی کار بننا نہیں ہے۔ سپریم کورٹ بار کو آزادانہ حیثیت برقرار رکھنی ہے۔ عام وکیل وکلاء تنظیموں کے اس کردار سے نالا ہیں۔ لاہور بار کے انتخابات میں اس گروپ کی شکست وکلاء کا رد عمل ہے۔ سپریم کورٹ بار کے جواب پر وزیر اطلاعات فواد چودھری نے اپنا رد عمل دیا ہے۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چند سے سوال ہوا کیا کسی اور کو بھی ساتھ لے کر جا رہے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہر کوئی اپنی مرضی سے آتا اور جاتا ہے۔ اب اور کوئی معاملات ہو رہے ہیں، کسی اور کو لے کے جا رہے ہیں اپنے ساتھ؟ ہر کوئی اپنی مرضی سے آتا ہے۔ مختار کے پاس کتنے لوگ چھپا کے رکھے آپ سارے مختارہ نہیں چھپاتا ہوتا، ہم چھپانے کے قائل نہیں ہیں، سامنے لے کے آتے ہیں۔
تحریک عدم اعتماد سے نمٹنے کے لیے عمران خان پر اعتماد ہیں، کہتے ہیں ان کے پاس ترک کا پتہ ہے، اپوزیشن کو بڑے سرپرائز ووٹنگ کے دن یا ایک رات پہلے ملیں گے۔ صحافیوں سے ملاقات میں وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو علم نہیں ان کے کتنے لوگ باقی رہ جائیں گے، چوروں کے دباؤ میں آ کر استعفیٰ نہیں دوں گا، عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو گھر نہیں بیٹھوں گا۔ چوہے اکٹھے ہو گئے ہیں شکار کرنے کے لیے، میں آپ ان کا شکار کر کے دکھاؤں گا۔ ایک ان سوئنگ یارکر سے تینوں کی وکٹیں انشاءاللہ کراؤں گا۔ وزیر اعظم اپوزیشن اتحاد کو چاروں شانے چت کرنے کے لیے پرعزم، تحریک عدم اعتماد ناکام ہونے کی پیش گوئی، کہتے ہیں میرے پاس ترک کا پتہ ہے، اپوزیشن کو بڑے سرپرائز ملیں گے، ہمارے سرپرائز ووٹنگ کے ایک دن یا ایک رات پہلے سامنے آئیں گے، اپوزیشن کو علم نہیں کہ ان کے کتنے لوگ باقی رہ جائیں گے۔ اسلام آباد میں سینئر صحافیوں سے گفتگو میں عمران خان کا کہنا تھا کہ 27 مارچ کو استعفیٰ دینے کا اعلان نہیں کر رہا، چوروں کے دباؤ میں آ کر استعفیٰ کیوں دوں گا، جب تک زندہ ہوں چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ شہباز شریف قوم کے مجرم ہیں، لوگ کہتے ہیں عمران خان جتنا بھی برا ہو لیکن اپوزیشن سے اچھا ہے، عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو گھر نہیں بیٹھوں گا۔ وزیر اعظم نے مزید کہا کہ اتحادی ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے، اتحادی آخری وقت تک عوام کی رائے دیکھیں گے، اتحادیوں کو پتا ہے کہ انہیں بھی ووٹ عوام سے ہی لینے ہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے اندر شدید اختلافات ہیں، اپوزیشن میں صرف فضل الرحمان فوری الیکشن چاہتے ہیں، فضل الرحمان اس وقت 12ویں کھلاڑی ہیں، کچھ عرصے بعد وہ 12ویں کھلاڑی بھی نہیں رہیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ 27 مارچ کو ملکی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ سما نے سوال کیا 27 کے جلسے میں خفیہ ویڈیوز بھی چلائیں گے؟ عمران خان نے جواب دیا خفیہ ویڈیوز مریم نواز کا کام ہے، ہمارا نہیں۔ عمران خان اکثریت کھو چکے اور حکومت ختم ہو چکی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا ملکن میں جلسے سے خطاب، کہا کالا کوٹ پہن کر کسی عدالت جائیں گے نہ گیٹ نمبر 4 پر دستک دیں گے۔ وقت کے ظالم کا وقت کا فرعون کا مقابلہ کر رہے ہیں، امپائر کی انگلی کا علاج ہم انگوٹھا سے کریں گے، ہم ووٹ سے کریں گے۔ میں کسی ادارہ پہ حملہ نہیں کر سکتا ہوں، میں کالا کوٹ پہن کے عدالت نہیں جاؤں گا، گیٹ نمبر 4 پہ نہیں کھٹکھٹاؤں گا۔ یہ کس کو جانور کہہ رہا تھا؟ ہمارا وزیر اعظم جانور ہے، یہ جنگل کا قانون چلتا ہے۔ خان تو غیرت والے ہوتے ہیں، خان تو بہادر ہوتے ہیں، مرد ہے تو مقابلہ کرو، غیرت ہے تو مقابلہ کرو۔ عمران کا حکومت ختم ہو چکا، عمران سابق وزیر اعظم بن چکا، بزدل ہے عمران، بزدل بھاگ رہا ہے، مقابلہ سے بھاگ رہا ہے۔ ہمیں چوہے چوہے کہنے والے چوہے بھاگتے ہیں مقابلہ سے۔ عمران تو چوہا نہیں ہو، عمران you're a rat عمران خان اپنے آپ کو خان کہلاتا ہے یار۔ اپوزیشن کو ضرور سرپرائز ملے گا کیونکہ عوام نے ان کا بیانیہ مسترد کر دیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے پروگرام نیا دن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا منحرف ارکان کے پاس اب بھی وقت ہے، وہ یہ جان لیں گے کہ ضمیر بیچنے کا نتیجہ اپنی سیاست کا جنازہ نکالنا ہے۔ دین کا ٹولہ اکٹھا ہوا تھا، عوام میں یہ پٹ گیا ہے، لوگوں نے ضمیر فروشی کو مسترد کر دیا ہے۔ جو آج ضمیر فروشی کرے گا وہ اپنی سیاست کا جنازہ نکالے گا۔ پیپلز پارٹی نے سندھ کے وسائل پر یہ اپنا مارچ کیا تھا، ہم پہ کوئی ثابت کرتے سرکار کا 1 روپیہ اس پہ خرچ کر رہے ہوں یا ہمارا ارادہ ہو۔ آپ خود 27 تاریخ کو دیکھیں گی پوری قوم کہ کس طرح عوام از خود اظہار یکجہتی کے لیے آئیں گے اسلام آباد۔ پی ایس پی کے سربراہ مصطفیٰ کمال نے وزیر اعظم کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ترک کا پتہ استعمال کرنے کا سوچے بھی مت، اگر ایسا کیا تو ترک کا پتہ الٹا عمران خان کے خلاف ہی استعمال ہو جائے گا۔ آپ کو وزیر اعظم کے لیے کیا مشورہ ہے کہ وہ ترک کا پتہ جو ہے وہ استعمال کریں یا نہ کریں جسے انہوں نے اپنے دل سے لگا کے رکھا؟ ترک کا پتہ ان کے خلاف استعمال ہو جائے گا اگر انہوں نے استعمال کیا تو وہ استعمال سوچے بھی نہ اور اس ریئلٹیز کو ایکسیپٹ کریں، کوئی بات نہیں ہے۔
اور یہ ٹائم آتا ہے اور اس ٹائم سے ایمرج ہونے کی، ایز اے لیڈر ایمرج ہونے کی کوشش کریں، اپنی غلطیوں پہ نظر ڈالیں، اس ڈس ایڈوانٹیج کو ایڈوانٹیج میں کنورٹ کریں، اور آگے سیاست ہے نا ابھی، تو آگے سیاست کریں ان لوگوں سے لے کر، اور اپنی جو اپنا رول پلے کریں، ان چکروں میں نہ پڑیں کہ ترک کا پتہ استعمال کریں گے، کوئی ترک کا پتہ استعمال، اصل میں ٹائم ہوتا ہے ہر چیز کا، جب ٹائم برا شروع ہو جائے تو ہر اچھے سے اچھے فیصلے، اس کا رزلٹ جو ہے وہ برا ہی نکلتا ہے۔ اور ایسے میں اپڈیٹ یہ بھی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے وزیر داخلہ شیخ رشید کی ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں اپوزیشن کے لانگ مارچ اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اہم ملاقات ہوئی ہے وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے درمیان، اور اس ملاقات میں اپوزیشن کے لانگ مارچ اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر سیاسی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ حکومت کے اتحادیوں کو منانے کی کوششیں تیز ہو گئی۔ وفاقی وزیر اسد عمر پرویز خٹک اور اسپیکر اسد کیسر نے ایم کیو ایم قیادت سے ملاقات کی۔ حکومتی وفد نے تحریک عدم اعتماد میں ساتھ نہ دینے کی درخواست کی۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز ترین گروپ کو منانے پہنچے رہنما کافلی کامل علی آغا نے جلد خوشخبریوں کا دعویٰ کیا ہے۔ اپوزیشن کی تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنانے کے لیے حکومت کی کوششیں تیز۔ حکومتی وفد اتحادی ایم کیو ایم کو منانے پہنچا۔ اسد عمر پرویز خٹک اور اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے ایم کیو ایم قیادت سے ملاقات کی۔ متحدہ سے تحریک عدم اعتماد میں ساتھ نہ دینے کی درخواست کی، مسائل حل کرنے کی یقین دہانی بھی کرائی۔ ایم کیو ایم پاکستان کی قیادت نے کہا پارٹی مشاورت کے بعد حتمی فیصلہ کریں گے۔ حکومت کے اہم اتحادی کاف لیگ کے رہنما کامل علی آغا نے جلد خوشخبریوں کا دعویٰ کر دیا۔ چند دنوں میں نہیں، اگلے کچھ گھنٹوں کے اندر، 100 گھنٹوں سے کم کے اندر آپ کو بڑی خوشخبریاں ملنی شروع ہو جائیں گی۔ یہ خوشخبریاں کون سی ہیں؟ سما کے سوال پر کامل علی آغا نے خاموشی اختیار کر لی۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راز ترین گروپ کو منانے کے لیے متحرک ہو گئے۔ نعمان لنگڑیال اور عبدالحی دستی سے ملاقات کی، مائنس بزدار مطالبے سے دستبردار کرانے کی کوشش کی۔ ترین گروپ نے جواب دیا، مائنس بزدار کے مطالبے پر قائم ہیں۔ وزیر دفاع نے بھی ترین گروپ سے بات کی اور تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ جبکہ پی ٹی آئی کے ناراض رہنما راجہ ریاض نے بڑا دعویٰ کر دیا۔ کہا عثمان بزدار نے دیگر جماعتوں سے رابطہ کر کے کہا کہ اگر ان کے خلاف عدم اعتماد نہ لائیں تو وہ عمران خان کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں۔ پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے مزید کیا کہا، آپ کو دکھاتے ہیں۔ میں قرآن کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ میں نے 1 روپیہ بھی نہیں لیا۔ اب وزیر اعظم آئے اور قرآن کی قسم اٹھا کے کہے کہ میں نے اتنے پیسے لیے ہیں، تو میں آج ہی وزیر اعظم کے پاس چلا جاؤں گا اور ان سے معافی بھی مانگوں گا اور صلح بھی کر لوں گا۔ میں واحد آدمی ہوں جس نے ندیم ملک صاحب وزیر اعظم صاحب کو بتایا تھا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ ہو رہا ہے کہ سیٹیں ڈی پی او کی، ڈی سی کی پنجاب میں بک رہی ہیں۔ اور یہ کون بیچ رہے ہیں؟ میری بات کا مجھے کہنے لگے کہ ثبوت دو۔ میں نے کہا جی ان چیزوں کے ثبوت نہیں ہوتے۔ ڈی پی او اور ڈی سی کی سیٹیں بیچنے میں ملوث کون ہے؟ چیف منسٹر پنجاب ملوث تھے، اور کون ہے؟ اور وہ پیسے کہاں تک جاتے تھے؟ کہاں تک جاتے تھے؟ اسلام آباد کی پہاڑی ہے کہ وہاں تک جاتے تھے۔ اب تو چیف منسٹر پنجاب بھی دوسری پارٹیوں سے رابطہ کر رہے ہیں کہ مجھے میرے خلاف عدم اعتماد نہ لائیں تو میں خان صاحب کو چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ کے ساتھ لوگ کتنے ہیں راجہ ریاض صاحب؟ اب ہم 27 کے قریب ہو گئے ہیں۔ 27 میں اور کون شامل ہو گیا؟ جی ابھی نام ہم نے ڈسکلوز نہیں کرنے کیونکہ یہ بہت زیادہ پریشر ڈال رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں الزامات کی سیاست کبھی کی ہے نہ اس پر یقین رکھتے ہیں، بے بنیاد الزامات کا جواب دینا وقت کا ضیاع سمجھتا ہوں۔ پروپیگنڈا کرنے والوں کا ایجنڈا سیاسی انتشار پھیلانا ہے۔ راجہ ریاض اور دیگر ناراض اراکین کے لیے پارٹی کے دروازے کھلے ہیں۔ ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کہتے ہیں راجہ ریاض کا وزیر اعلیٰ پنجاب پر الزام مضحکہ خیز ہے۔ عثمان بزدار عمران خان کے سپاہی ہیں اور سیاسی محاذ پر ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ جناب عمران خان صاحب کا دل کی اتاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ انہوں نے لمحہ بہ لمحہ ہماری رہنمائی کی اور ہمیں گائیڈ کیا، اور ان کی گائیڈنس کو سامنے رکھتے ہوئے ہم آگے بڑھے۔
मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने खिताब में जो 3-4 अहम इश्यूज़ का जिक्र किया, हमारे इजलास ने उन पर नुमायाँ पेशरफ्त हासिल की। उन्होंने अपनी तकरीर में जिक्र किया यूक्रेन के क्राइसिस का, कॉन्फ्लिक्ट का, और पाकिस्तान का इसमें जो एक गैर जानिबदाराना लेकिन इंसानी पहलू को सामने रखते हुए जो इसमें किरदार वो चाहते थे, उस किरदार को हम लेकर उनकी तकरीर के बाद जो OIC की स्पेशल कमेटी तश्कील दी गई थी उसमें उसको ले जाया गया कि ये वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का की नोट एड्रेस है, और बहुत से वज़राए ख़ारजा ने उस पर गुफ्तगू भी की और अपनी तशवीश का ज़िक्र भी किया। तो उसको सामने रखते हुए हम स्पेशल कमेटी में ले गए, और मुझे आज ये बताते हुए खुशी हो रही है कि OIC ने हमारी तजवीज़ से इत्तफ़ाक़ किया और वो डिक्लेरेशन का हिस्सा बन गया, और उन्होंने फ़ैसला किया कि OIC का ये फोरम यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को, वहाँ जो जंग हो रही है, सीज़ फायर के हसूल के लिए, आम शहरियों की जानों को बचाने के लिए, अमन को फ़रोग़ देने के लिए, डायलॉग और डिप्लोमेसी को प्रमोट करने के लिए अपना किरदार अदा करे। मुझे ये बताते हुए भी खुशी हो रही है क्योंकि यहाँ चीन के वज़ीर ख़ारजा को बतौर एक स्पेशल गेस्ट की दावत दी गई थी, उनसे भी मशावरत का मौका मिला। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कल परेड के बाद उनसे एक और मुलाकात की जिसमें वज़ीर आज़म थे, चीन के वज़ीर ख़ारजा थे और मैं था, और हमने तबादला ख्याल किया यूक्रेन की सूरत हाल पर कि इन हालात को बेहतरी की तरफ ले जाने में हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं। और उन्होंने अपना ज़हन दिया कि हमारी ये ख्वाहिश है, और चीन से मशावरत की, और चीन ने भी अपना वज़न हमारी इस सोच में शामिल किया और उन्होंने इसकी तायीद की। चुनाचे उनकी मशावरत के साथ वज़ीर आज़म के कहने पर ये स्पेशल कमेटी में गया मसला, और स्पेशल कमेटी ने उसको इंडोर्स कर दिया। मुझे मौका मिला बहरीन के वज़ीर ख़ारजा से इस मौजू पे गुफ्तगू करने का, मुझे मौका मिला सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से इस मौजू पे गुफ्तगू करने का, और हमने तय किया कि इंशाअल्लाह ये हम इन प्रिंसिपल एग्री कर रहे हैं, इसकी मोडेलिटीज़ हम इंशाअल्लाह वर्कआउट करेंगे, और हमने फोकल पर्सनस नामज़द कर दिए हैं जो इसकी तफसीलात हैं कि हमने इसको आगे लेके कैसे चलना है, हम इसको वर्कआउट करेंगे। मुझे जाते हुए चीन के वज़ीर ख़ारजा ने चीन आने की दावत दी है, और अनकरीब मैं इंशाअल्लाह चीन के लिए रवाना हो रहा हूँ, और मज़ीद इस मौजू पर हमारी गुफ्तगू होगी। तो ये एक बहुत बड़ा आउटकम है जो इस OIC की CFM का आउटकम है, और इस इजलास पे से चीज़ सामने आई है उभर के। दूसरी चीज़ जिसकी मुझे बेहद मुसर्रत है वो ये है कि मसला कश्मीर जो सुलग रहा था दहाइयों से, और 5 अगस्त 2019 के बाद उसमें एक नई शिद्दत, उसने एक नया मोड़ अख्तियार किया। हमारी तशवीश जो है वो अपनी जगह कायम थी, कायम है, और फिर हमने देखा कि बतदरीज 5 अगस्त 2019 के बाद वहाँ जो इंसानी हकूक़ की पामाली है उसमें इजाफा होता चला गया। लोगों की ज़िंदगियाँ पहले से ज़्यादा मुश्किल होती चली गईं। सैयद अली गिलानी की जश्न खाकी के साथ जो कुछ हुआ आपके सामने है। तमाम क़यादत जो है वो पाबंद सलासिल है, कैद में है, बच्चों को उठाया जाता है और वालिदैन को पता नहीं चलता, और उनकी लाशें
उनके घरों में पहुंचती हैं। कश्मीर के मसले पर मुझे ये कौम को बताते हुए खुशी हो रही है कि कॉन्टैक्ट ग्रुप में बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई जो कि OIC के वज़ीर ख़ारजा के इजलास की साइड लाइन्स पे हुआ। तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने, सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा ने, निजेर के वज़ीर ख़ारजा ने, अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारजा ने, जो कश्मीरियों के ट्रू रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन्होंने आज़ाद कश्मीर के सदर ने एक बड़ा वाज़े मौक़िफ़ पेश किया और उस वाज़े मौक़िफ़ के बाद एक रेजोल्यूशन पर इत्तफ़ाक़ हुआ। एक बड़ा फोर्सफुल रेजोल्यूशन है, एक जॉइंट कम्युनिके पर इत्तफ़ाक़ हुआ, उसका मुलाहिज़ा आप कर सकते हैं, अवेलेबल है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। आपको लिए चलते हैं, नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये ऐसा टोला है जो इसे मुल्क के ऊपर मुसल्लत किया गया और मुसल्लत होने के बाद उसने इस मुल्क का जो है वो सियासी कल्चर तबाह किया, अखलाकी कल्चर तबाह किया और मुल्क की इकॉनमी तबाह की और मासवाए जुल्म के, ज़्यादती के, इंतकाम के जो है वो इसने कोई काम नहीं किया। इंशाअल्लाह ताला ये फ़ैसला जो है ये या तो फ़ैसला जल्द आएगा या फिर इस बारे में जो वजाहत है उसको जो है वो क्लियर कर दिया जाएगा ताकि ये प्रोसेस जो है अदम एतमाद की तहरीक का वो इन्हीं दिनों में जो है वो कंक्लूड हो और उसमें जो आइन में और कानून में जो मुद्दत दी गई है उससे ज़्यादा जो है उसमें डिले किसी सूरत जो है वो नहीं होना चाहिए। अदरवाइज जो है मुल्क जो है वो सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार। राना साहब ये बताइएगा, जब आपको अपोजिशन को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के कामयाब होने की उम्मीद है तो फिर ये जलसे जुलूस क्यों किए जा रहे हैं? देखिए, जलसे जुलूस जो है जब ये सरकारी वसाइल के ऊपर जलसे करके और वहाँ पे जो है वो अपोजिशन को गालियाँ दे के, अपोजिशन के कायदीन के नाम बिगाड़ के जो है ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि जी अवाम जो है वो मेरे साथ हैं या अवाम जो है वो मेरी जो है वो पॉपुलैरिटी जो है वो अवाम में मौजूद है, तो उस दिन इंशाअल्लाह ताला ये तो एक जगह पे, ये यहाँ पे परेड ग्राउंड में, ये तो यहाँ पे पूरे मुल्क से लोगों को पैसे खर्च करके, सरकारी वसाइल खर्च करके यहाँ पे लाएगा, जबकि इंशाअल्लाह ताला लाहौर से लेके रावलपिंडी तक और उसके अलावा कराची से जो है वो रावलपिंडी, इस्लामाबाद तक, पेशावर से, कोयटा से, पूरे मुल्क से जो है वो आप देखेंगे। नून लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये कहा कि ये टोला मुल्क पर मुसल्लत किया गया रेफरेंस बदनीयती पर मबनी है। ऑस्ट्रेलिया की वाइट बॉल टीम के खिलाड़ी लाहौर पहुंच गए। तमाम ऑस्ट्रेलवी खिलाड़ी एक रोज़ा करंतना मुकम्मल करने के बाद स्क्वाड को ज्वाइन करेंगे। लाहौर पहुंचने वाले खिलाड़ियों में ऑस्ट्रेलवी टीम में कप्तान एरन फिंच, शॉन एबेट, मार्क स्टोइन्स, एडम जंपा शामिल हैं। वनडे स्क्वाड इतवार को कज़ाफी स्टेडियम में ट्रेनिंग करेगा और पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान 3 वनडे मैचेस की सीरीज 29 मार्च से शुरू होगी। और अब आपको बताएं कि कौन सा मुल्क कितना खुश। अक़वाम मुत्तहिदा ने 10 साला रिपोर्ट जारी कर दी। जनूबी एशिया के सबसे हसमुल्क मुल्कों में बांग्लादेश के बाद पाकिस्तान का दूसरा और दुनिया भर में 121वां नंबर है। अक़वाम मुत्तहिदा की हालिया रिपोर्ट के मुताबिक फिनलैंड के अवाम दुनिया में सबसे ज़्यादा खुश हैं। डेनमार्क दूसरे, आइसलैंड तीसरे, स्विट्ज़रलैंड चौथे और नीदरलैंड 5वें नंबर पर है। अमरीका, बरतानिया, जर्मनी और फ्रांस जैसी आलमी ताकतों समेत ऑस्ट्रेलिया और कनाडा टॉप 10 में जगह बनाने में नाकाम रहे। अफगानिस्तान का खुश तरीन मुल्कों की फहरिस्त में सबसे आखिरी नंबर है और इसकी बुनियादी वजह जंग से तबाहार मुल्क में भूख व अफलास है। पाकिस्तान के बरक्स जनूबी एशिया की तीसरी बड़ी माशी ताकत रखने वाला भारत खुश रहने वालों में मजीद नीचे चला गया। खुश ममालिक वाले मुल्कों की फहरिस्त में भारत का 136 नंबर पर है। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं। PTI रहनुमाओं की मीडिया से गुफ्तगू जारी है। हैसियत में है सुप्रीम कोर्ट जो बार के वकला हैं या सुप्रीम कोर्ट बार है वो तमाम लोगों से वोट लेके आती है। हम लोगों ने भी वोट डाला हुआ है, तमाम बाकी जगहों के ऊपर भी वोट डाला हुआ है, लेकिन कतई तौर के ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट बार या पाकिस्तान बार काउंसिल को किसी एक सियासी जमात की सब्सिडरी नहीं बनना चाहिए, जो यहाँ पे होता नज़र आ रहा। इसके पीछे जो कुछ भी उनकी वजूहात हैं, मेरे ख्याल में पाकिस्तान की जो तमाम बार काउंसिल्स हैं
उनको सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट और पाकिस्तान बार कौंसिल के कर्ता धर्ताओं का के जो रवैया है, जो किरदार है, उसका नोटिस लेना चाहिए और एक भरपूर तरीके से इनके मुहासबे के लिए उनको आगे बढ़ना चाहिए। वकील जो हैं वो तमाम जमातों से उनका ताल्लुक़ है, किसी एक जमात के में वो नहीं है और इसीलिए जो बार एसोसिएशन है पूरी दुनिया में, उनका किरदार होता है कि वो सियासी मामलात के ऊपर खुद को सियासी जमातों से बालातर रख के एक किरदार अदा करती हैं। लेकिन यहाँ पर हमने देखा कि उन्होंने अपने आप को अलाइन कर लिया है एक सियासी जमात के साथ और उसमें सुप्रीम कोर्ट बार का मामला नहीं है, सिर्फ उनकी जो बॉडी है, एक दो लोग ऊपर जो बैठे हुए हैं, उनका ज़ाती इंटरेस्ट है जिसने सुप्रीम कोर्ट बार को यरगमाल बना लिया है। और मेरी नज़र में इसके ऊपर बार काउंसिल्स जो हैं पूरे पाकिस्तान की, वो इनका कंडक्ट, और इसीलिए ये भी आपने देखा लाहौर बार में इस ग्रुप को जो भरपूर शिकस्त हुई, वो भी एक नफरत का इजहार है वकीलों का बार एसोसिएशन की मौजूदा लीडरशिप से। और अगर ये सिलसिला जारी रहा तो जाहिर है इसके ऊपर मज़ीद आवाज़ जो है वो उठेगी। इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म ने जिस तरह कल कहा, अब हमारी तमाम तर तवज्जो 27 के अपने जलसे की तरफ है। ये जलसा एक तारीखी जलसा होने जा रहा है और इंशाअल्लाह हम ये जो बाजी है, जिस शतरंज का ये खेल जिसको शुरू अपोजिशन ने किया है, इसको ख़त्म इंशाअल्लाह हम करेंगे। हमारा थोड़ा सा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो तुम हो मेरी जान। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि नून लीग का कुछ पुरानी ये रवायत है कि पहले इदारों को खुद ही मुतनाज़े बनाते हैं, खुद ही उन पे जुमले कसते हैं और फिर कहते हैं कि देखो ये इदारा मुतनाज़े हो गया, और इस तरह फिर उनसे अपनी मरात लेने की कोशिश करते हैं। एक दो दफ़ा तो ये कामयाब हो सकता है, लेकिन हर दफ़ा आप हर आदमी को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहता हूँ कि एक जो है 27 मार्च को जो हमारी कॉल दी गई है, तफरीक बड़ी वाज़ेह है लोगों के सामने। इससे वाज़ेह तफरीक पाकिस्तान में की सियासी तारीख में पहले नहीं हुई। एक तरफ ज़मीर फरोश खड़े हैं, ज़मीरों के सौदागर खड़े हैं, चोरी का पैसा खड़ा है, और दूसरी तरफ एक ऐसा शख्स खड़ा है जिसको इसी अदालत ने सादिक और अमीन भी कहा है, जिसको पूरी कौम जानती है कि वो इस वक्त एक साफ सुथरी ईमानदारी की बुनियाद पर सियासत करना चाह रहा है। ना उसने कभी ज़िंदगी में हॉर्स ट्रेडिंग की है, ना ब्लैक मेलिंग की है, और ना ही कभी ज़मीर फरोशी की है। तो 27 को इंशाअल्लाह ताला एक फ़ैसला खल्क़े खुदा की तरफ से भी आएगा और आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला कि 27 को जो समा होएगा पूरे सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं, पूरे पाकिस्तान में, वो आज से पहले नहीं देखा गया होगा। दूसरी बात, मैं समझता हूँ कि ये जो तहरीक है, ये सिर्फ एक सियासी तहरीक नहीं है, ये पाकिस्तान की मईशत पे भी एक हमला है। उसकी वजह ये है कि दूसरे साल 5% से ज़्यादा ग्रोथ जो है, माशी ग्रोथ पाकिस्तान में इस साल एक्सपेक्टेड है। आपकी बड़ी दर्जे की सनत, जिसे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग कहते हैं, वो 8% सालाना के हिसाब से बढ़ रही है। एक्सपोर्ट्स आपकी रिकॉर्ड $30 अरब टच कर रही हैं, रेमिटेंसेज आपकी रिकॉर्ड टच कर रही हैं, ज़र मुबादला के ज़खायर आपके जहां नून लीग छोड़ के गई थी उससे 2 से 3 गुना बढ़ चुके हैं। लेकिन ये इनको हजम नहीं हुआ अपोजिशन को। आज जो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है गुज़िश्ता रोज़, उसमें भी इस बात की तस्दीक हो गई कि खित्ते में सबसे कम बेरोज़गारी जो है कोरोना के दौरान भी, वो पाकिस्तान से। तो ये हमला दरअसल सियासत पे नहीं है, ये मईशत की कामयाबी पे भी एक हमला था कि मईशत का रुख जो ये दिवालिया करके गए थे, वो अब ठीक सिमत में जा रहा था और उसके ऊपर एक हमला करने की कोशिश की और इंशाअल्लाह ताला ये हमला बाकी हमेशा के हमलों की तरह नाकाम हो। अच्छा जी एक बात करें। 2 बातें मैं और करना चाहता हूँ। एक तो आप ये देखिए कि कितनी बड़ी पीडीएम बनी। कल एक तो बिलावल ने कहा कि हम पीडीएम का हिस्सा नहीं हैं, बड़ा वाजे कर दिया उन्होंने। आपको इसी से क्रैक नज़र आ गए कि एनआरओ और अभी जो आगे पाई में शेयर नज़र आ रहा है उसमें क्या ले दे शुरू होना है। बिलावल का बयान था कि हम पीडीएम का हिस्सा नहीं है, लार्जर अपोजिशन अलायंस का हिस्सा है। वफाकी वज़रा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि इदारों को मुतनाज़ा बनाना नून लीग की पुरानी रिवायत है। शतरंज के खेल को शुरू अपोजिशन ने किया, ख़त्म हम करेंगे।
पीपल्स पार्टी ने भी सदाती रेफरेंस पर जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया। पीपल्स पार्टी ने जवाब में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सदाती रेफरेंस आर्टिकल 186 के दायरे इख्तियार में नहीं आता। तो पीपल्स पार्टी ने भी सदाती रेफरेंस पर जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दिया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि सदाती रेफरेंस पर राय देने से अपील का हक मुतासिर होगा। बात कर लेते हैं, शहजाद अली हमारे साथ हैं। शहजाद, बताइएगा कि पीपल्स पार्टी ने अपने मौक़िफ़ में क्या कहा, इसकी क्या तफसील है आपके पास? बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सदाती रेफरेंस पर अपना जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दिया है। पीपल्स पार्टी की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है कि सदाती रेफरेंस पर आर्टिकल 166 का दायरा इख्तियार नहीं आता। सदाती रेफरेंस पर राय देने से अपील का हक भी मुतासिर होगा। जबकि पीपल्स पार्टी ने जो जवाब जमा करवाया है उसमें ये भी कहा है कि रुकने असम्बली के वोट कास्ट करने से पहले 63A का इतलाक नहीं हो सकता। तो इस हवाले से दीगर जमातों के साथ साथ पीपल्स पार्टी का जवाब जो है वो ठीक है शहजाद, तफसील के लिए आपका शुक्रिया।